बीनी दोनों हाथ चेहरे पर रखे दोनों को देखकर दंग रह गई और गुस्से से आगे बढ़ी। रमला को बालों से खींचते हुए अपने सामने खड़ा किया और इसके चेहरे पर थप्पड़ बरसाती चली गई। हमदान तेजी से आगे बढ़ा और रमला के सामने ढाल बनकर खड़ा हो गया। रमला इसकी शर्ट को मुट्ठियों में भींचे इसके पीछे छुपकर खड़ी हो गई। ये सब इतना अचानक हुआ कि वो समझ ही नहीं सकी कि क्या हो रहा है। बीनी, जैसा तुम समझ रही हो वैसा कुछ नहीं है, हमदान बेबस सा बोला, लेकिन वो बार बार रमला पर झपटने की कोशिश कर रही थी। तुम पूरी रात इसके साथ थे, इसका सर तुम्हारी गोद में था और तुम्हारा हाथ इसके बालों में, और अभी भी तुम कह रहे हो कि ऐसा कुछ नहीं है। शेम ऑन यू हमदान, मुझे तुमसे ये उम्मीद बिल्कुल नहीं थी। इस लड़की को तो मैं जिंदा ही नहीं छोड़ूंगी। वो फिर से रमला की तरफ बढ़ी, लेकिन हमदान इसके सामने से हटा ही नहीं। जब बिनिश रमला तक न पहुंच सकी तो हमदान को थप्पड़ मारना शुरू हो गई। क्यों किया तुमने मेरे साथ ऐसा हमदान? इसकी शर्ट को मुट्ठियों में भींचती हुई इसे अपनी तरफ खींचती हुई चिल्लाई। बीनी, लिसन टू मी। हमदान ने इसे समझाना चाहा, लेकिन बदले में वो चिल्लाई, नहीं सुननी मुझे तुम्हारी कोई भी बात, सुनने को कुछ बाकी रहा ही नहीं। तुमने बहुत बड़ा धोखा दिया है मुझे हमदान, बहुत पछताना पड़ेगा तुम्हें। याद रखना, इस लड़की की मौत मेरे हाथों तय है। तुम जितना मर्जी बचा लो इसको, लेकिन ये मेरे हाथ से बच नहीं पाएगी। वो फिर से रमला की तरफ बढ़ी, लेकिन नाकाम वापस पलटने पर टूटी फूटी चेयर्स उठाकर दीवार में मारना शुरू कर दी। बीनी, मेरी बात सुनो, हमदान गुस्से से चिल्लाया, मगर बीनिश पर कुछ असर नहीं पड़ा। कैसी गुजरी आप दोनों की रात? मैंने बिल्कुल वैसा ही किया जैसा आप दोनों ने कहा था। आप दोनों के फोन मेरे पास सेफ थे। मुझे लगा आप लोग खुद ही नीचे आ जाओगे, लेकिन आप दोनों ने बहुत आगे का सोच रखा था। स्वीपर को पैसे देकर इससे बाहर से कुंडी ही लगवा ली। वाओ, हाउ क्लेवर यू आर। नसीर की आवाज पर हमदान गुस्से से इसकी तरफ पलटा और गुस्से से इसके चेहरे पर थप्पड़ और घूंसे बरसाता चला गया। इसे जान से मार देता शायद आज, लेकिन सब लड़कों ने आगे बढ़कर दोनों को अलग कर दिया। इससे पहले कि हमदान खुद को छुड़ाते हुए आगे बढ़ता, रमला के चीखने पर तेजी से इसकी तरफ पलटा। वो अपना सर थामे फर्श पर बैठ रही थी कि बीनी ने इसके सर में कोई भारी चीज मारी और फिर से मारने के लिए इसकी तरफ बढ़ रही थी, लेकिन हमदान सामने आ गया और लकड़ी का टूटा हुआ बेंच का हिस्सा इसकी कमर में लग गया। रमला के सर से खून बहकर इसके चेहरे पर फैल रहा था और इसकी आंखें बंद हो रही थी। ये क्या किया तुमने बीनी? हमदान गुस्से से चिल्लाया और बीनी को जोर से धक्का देकर इसे खुद से दूर धकेला। वो दीवार से जा टकराई। रमला, आंखें खोलो प्लीज। हमदान रमला के गाल थपथपाता रहा, मगर रमला खून से लथपथ आंखों से इसकी तरफ देखती हुई जमीन बोस हो चुकी थी। इसे गिरते देखकर हमदान का अपना वजूद सर्द पड़ने लगा। बामुश्किल इसे बाजुओं में उठाए नीचे की तरफ दौड़ लगा दी। एक लड़का इन दोनों के बैग्स और फोन उठाए इनके पीछे पीछे दौड़ा। बीनिश ने भी हमदान के पीछे दौड़ लगा दी, लेकिन इसके पहुंचने से पहले ही वो गाड़ी लेकर वहां से जा चुका था। रमला के सर से खून बहता चला जा रहा था। हमदान पीछे मुड़ के इसे देखते हुए गाड़ी भगाता जा रहा था। इमरजेंसी में हॉस्पिटल पहुंचा और इसे स्ट्रेचर पर लेटाते इमरजेंसी की तरफ बढ़ा। सर आप छोड़ दें, हम देख लेंगे हुआ क्या है इन्हें। सीढ़ियों से गिरी है। हमदान को उस वक्त यही बेहतर लगा। नर्स ने इसे बाहर रुकने को बोला और स्ट्रेचर घसीटती हुई ले गई। हमदान एंट्री करवाने चला गया। वापस आकर बेबस सा टहलने लगा। ये सब ठीक नहीं हुआ, ऐसा नहीं होना चाहिए था। अगर रमला को कुछ हो गया तो मैं खुद को कभी माफ नहीं कर पाऊंगा। मैं सोच रहा था कि इसके चेहरे में नूर नजर आ रही है, इसका मतलब ये तो नहीं था कि ये भी मुझे छोड़कर चली जाए। अगर इसे कुछ हुआ तो मैं इस नसीर का बुरा हाल कर दूंगा। और बीनी, इससे ये उम्मीद बिल्कुल नहीं थी मुझे। वो कैसे किसी को मार सकती है? इतनी बेयकीनी और इतनी नफरत मैं सोच भी नहीं सकता था कि इस हद तक गिर जाएगी। ताईजान के एहसानात और माँ के जुड़े हाथ न होते तो मैं कभी ऐसी सर फिरी लड़की से शादी न करता। मुझे तो ये समझ नहीं आ रहा कि इसके साथ जिंदगी कैसे गुजारूंगा मैं। पागल हो जाऊंगा मैं। मुझे अम्मा से बात करनी होगी, लेकिन फिलहाल रमला का होश में आना बहुत जरूरी है। इसके अलावा मैं किसी का सोच भी नहीं सकता। क्या करूं, कुछ समझ नहीं आ रहा। परेशानी में कॉरिडोर के चक्कर लगाने लगा। ओहो, ये तो बुरा हुआ आपके साथ। मैंने वार्न किया था, मगर आपने मेरी एक नहीं सुनी। अंजाम आपके सामने है। नसीर तंजिया मुस्कुराते हुए बोला। बीनिश गुस्से से इसकी तरफ झपटी। ये सब तुमने किया ना? क्यों किया तुमने ऐसा? मैं कैसे हमदान को लड़कियों से दूर रखने की कोशिश करती रही और तुमने डायरेक्ट इसे इस लड़की के साथ कमरे में बंद कर दिया। आई विल किल यू। तो इसमें क्या गलत किया? ये पहली बार थोड़ी हुआ जो वो रमला के साथ रात गुजार रहा था।
اس سے پہلے بھی دونوں کئی راتیں ساتھ گزار چکے ہیں کوٹھے پر۔ یقین نہیں آ رہا تو یہ تصویریں دیکھ لیں جو ان کی محبت کا منہ بولتا ثبوت ہیں۔ بینی کے سامنے رملہ اور ہمدان کی تصویریں لہرائیں۔ یہ بہت مشکل سے جمع کی تھی میں نے۔ آؤ آؤ تم سب دیکھو اور سب کو دکھاؤ، بہت سارے پرنٹ نکلوائے ہیں میں نے۔ بینی حیرت زدہ سی تصویریں دیکھتی رہ گئی اور سیڑھیوں میں بیٹھ گئی۔ ایسا کیسے کر سکتے ہو تم ہمدان؟ ڈونٹ وری، ہم سب آپ کے ساتھ ہیں۔ اس لڑکی کو اس یونیورسٹی میں مزید نہیں ٹکنے دیں گے۔ نصیر نے بینی کو تسلی دینے کی کوشش کی، بدلے میں بینی نے تصویریں اس کے منہ پر ماری اور وہاں سے چلی گئی۔ چلو بھائی شاباش، پوری یونیورسٹی میں پھیلا دو یہ تصویریں، سب کو خبر ہونی چاہیے کہ کیا بے حیائی چل رہی ہے یہاں اور کیسے کیسے لوگ پڑھنے آ رہے ہیں اس یونیورسٹی میں۔ ایسے لوگوں کا داخلہ بند کروانے کے لیے ہمیں ہی قدم اٹھانا پڑے گا۔ نصیر سب اسٹوڈنٹس کو تلقین کر رہا تھا اور سب اس کی ہاں میں ہاں ملا رہے تھے، لیکن ایک لڑکا افسوس بھرے انداز میں سر نفی میں ہلاتے ہوئے نصیر کی طرف بڑھا۔ مت کرو ایسا، وہ لڑکی طوائف ہے یا نہیں یہ سب اللہ جانتا ہے، تم کون ہوتے ہو اس بات کا فیصلہ کرنے والے؟ اور اگر وہ طوائف ہے بھی تو کیا، اس کا اور خدا کا معاملہ ہے، ہم کون ہوتے ہیں اس کی عزت اچھالنے والے؟ ہم سب کو اس کی ذات پر کیچڑ اچھالنے سے پہلے اپنے اپنے گریبان میں جھانکنا چاہیے۔ دوسروں میں کیڑے نکالنے کی بجائے ہمیں اپنے اندر کو صاف کرنا چاہیے۔ اوئے، تیری خالہ کی بیٹی ہے کیا وہ؟ نہیں، میری خالہ کی بیٹی تو نہیں ہے وہ، لیکن کسی کی بیٹی تو ہے نا۔ تمہیں کس نے حق دیا ہے اس کی عزت اچھالنے کا؟ تم خود کو بہت حاجی سمجھتے ہو، اگر اتنے ہی نیک ہوتے تو کسی کی عیب اچھالنے کی بجائے پردہ ڈالتے، مگر تم ایک انتہائی گھٹیا انسان ہو، تمہیں سمجھانے کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے، لعنت ہے تم پر۔ وہ غصے میں وہاں سے چل دیا اور اسے جاتے دیکھ کر نصیر نے کہا لگایا، دفع کرو اس کمینے کو، تم لوگ یہ پرنٹ لے جاؤ اور پوری یونیورسٹی میں جنگل میں لگی آگ کی طرح پھیلا دو، سب کو خبر ملنی چاہیے اس خوبصورت پیار کی کہانی کی۔ بے باکی سے آنکھ دباتے ہوئے ساری تصویریں اپنے دوستوں کو تھماتے ہوئے وہاں سے چل دیا۔ دوسری طرف بینی کب سے ہمدان کا نمبر ڈائل کر رہی تھی، مگر اس کا فون بند آ رہا تھا کیونکہ اس کا فون گاڑی میں تھا۔ کیا ہوا ہے آپ کی پیشنٹ کو اور آپ کا کیا رشتہ ہے ان سے؟ نرس آئی سی یو سے باہر آتے ہی ہمدان سے سوال پر سوال کرتی چلی گئی۔ بتائیں کیا ہوا ہے انہیں، آپ چپ کیوں کھڑے ہیں؟ ہمدان پریشان ہو چکا تھا کہ اب ان کو کیا جواب دے۔ سچ بتانے پر بینی کو جیل ہو سکتی ہے، ایک طرف فیملی ہے اور دوسری طرف دوستی۔ برا پھنس چکا ہوں میں۔ آپ نے جھوٹ بولا ہے ہم سے کہ یہ سیڑھیوں سے گری ہیں، ہے نا؟ یہ سیڑھیوں سے نہیں گری بلکہ کسی نے مارا ہے ان کو۔ یہ پولیس کیس ہے، آپ سچ بتا دیں ورنہ پولیس خود سچ اگلوائے گی آپ سے۔ کیسے کیسے لوگ ہیں اس دنیا میں، پہلے خود مارتے ہیں اور بعد میں ایکسیڈنٹ کا نام دے دیتے ہیں۔ آپ کا کیا رشتہ ہے ان سے، بتاتے کیوں نہیں آپ؟ کچھ پوچھ رہی ہوں میں آپ سے، کیا یہ آپ کی بیوی ہیں؟ نہیں، بیوی کے نام پر ہمدان چونک گیا۔ یہ میری بیوی نہیں، دوست ہیں، ایک ہی یونیورسٹی میں پڑھتے ہیں ہم۔ ایکچولی کسی بات پر میری کزن کا ان سے جھگڑا ہو گیا تھا اور غصے میں اس نے ان کے سر پر ٹوٹی ہوئی چیئر کا ٹکڑا مار دیا۔ اوہ، بہت برا کیا ہے آپ کی کزن نے اس کے ساتھ۔ اس سے کہیں کہ جیل جانے کی تیاری پکڑ لے، کیونکہ اگر اس لڑکی کو کچھ ہو گیا نا تو اس کی باقی کی زندگی جیل میں گزرے گی۔ خدا کا کچھ خوف ہی نہیں ہے۔ دیکھیں، آپ کچھ بھی کریں لیکن انہیں بچائیں، پیسے کی فکر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ میں ہر طرح کے اخراجات اٹھانے کے لیے تیار ہوں، لیکن انہیں کچھ نہیں ہونا چاہیے۔ ہم کیا کر سکتے ہیں بھلا؟ زندگی اور موت تو اللہ کی مرضی ہے۔ بہت گہری چوٹ آئی ہے اسے، آپ بس یہ دعا کریں کہ اسے ہوش آ جائے، کہیں کوما میں نہ چلی جائے وہ، کیونکہ کوما میں جانے والے مریض بہت کم بچتے ہیں۔ ایکسکیوز می، پولیس کو انفارم کرنا ہے مجھے، آپ اپنی کزن کو بلا لیں یہاں، اور ہو سکے تو اپنی فیملی اور اس لڑکی کے گھر سے بھی کسی کو بلا لیں۔ زندگی اور موت کی کشمکش میں ہے یہ بیچاری۔ ہمدان کے سر پر دھماکہ کرتی ہوئی نرس تیزی سے آگے بڑھ گئی اور وہ اپنے بے جان وجود کا بوجھ لیے بامشکل بینچ تک پہنچا اور دونوں ہاتھوں میں سر تھام کر بیٹھ گیا۔